पिछले कई सालों से पाकिस्तान मुखालिफ कुव्वतें सूबा सिंध खास तौर पर कराची में दहशतगर्दी की कार्रवाइयों में काफ़ी मुलविस रहे हैं। हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस और सिंध पुलिस ने हमेशा उनके नापाक इरादों को आवाम की मदद से शिकस्त फाश दी। रेंजर्स कैंप पर हमला करने वालों को अफगानिस्तान से हिदायत मिल रही थी। 3 दहशतगर्द अफगान थे, एक बाजोड़ में रिहाइश पजीर था। वज़ीर दाखिला सिंध ज़ियाउल हसन लंजार की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा मुल्क मुखालिफ कुव्वतें अमन को नुकसान पहुंचाने के दर पे हैं। सिक्योरिटी फोर्सेस दुश्मन की हर साजिश को नाकाम बना रही हैं। SSP इरफान बहादुर ने बताया खुदकुश बमबार का ताल्लुक अफगानिस्तान के सूबे से था। हमले के मास्टरमाइंड कारी बशीर को पाकिस्तान से अफगानिस्तान बुलाकर टास्क दिया गया। रेंजर्स ने इंटेलिजेंस कार्रवाई के दौरान कारी बशीर को गिरफ्तार कर लिया है। दहशतगर्द उस्मान ने इतराफ़ किया अफगानिस्तान में मुख्तलिफ कैंप्स में अस्करी तरबियत दी गई। अमरीकी फौज के ईरान पर तीसरे रोज भी फिजाई हमले, कई शहर धमाकों से लरज उठे। सेंटकॉम का कहना है वो शहर चाबहार, जासिक, कनार्क, अबू मूसा और बंदर अब्बास में ईरानी फौजी तंसीबात को निशाना बनाया। कार्रवाइयाँ 5 घंटे तक जारी रहीं, जिनमें मुख्तलिफ अहदाफ को कामयाबी से निशाना बनाया गया। सदर ट्रंप ने कांग्रेस को खत लिखकर आगाह कर दिया, कहा ईरान में कार्रवाइयों का मकसद अमरीकी शहरियों और अमरीका के मुल्की और गैर मुल्की मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करना है। अमरीकी हमलों के जवाब में ईरान का ऑपरेशन नसर 2 उर्दन और बहरीन में अमरीकी अड्डों पर हमले। पासदारान इनकलाब ने उर्दन में एयरबेस को बैलिस्टिक मिसाइलों से निशाना बनाया। दावा किया अमरीका के ज़रिए इस्तेमाल बेस ईरान पर हमलों के लिए इस्तेमाल हो रही थी। बहरीन में तैनात अमरीकी 5th फ्लीट पर भी मिसाइलों और ड्रोन से हमला किया गया। ईंधन के ज़खायर को आग लग गई। उर्दन का ईरान के 4 मिसाइल तबाह करने का दावा। अमरीका ने एक बार फिर आपने हुर्मुज़ की नाकाबंदी का ऐलान कर दिया। सदर ट्रंप का कहना है अमरीका अब आपने हुर्मुज़ का मुहाफ़िज़ बनेगा। अमरीकी सदर ट्रंप कहते हैं ईरान की नाकाबंदी बमबारी से ज़्यादा मुफीद है। आपने हुर्मुज़ में सिर्फ ईरानी जहाज़ों और उनके गाहकों को रोकेंगे। दीगर मुल्कों को आज़ादाना नकलो हरकत की इजाज़त होगी। तमाम कार्गो पर अमरीका 20% फीस लेगा। अमरीकी सेंटकॉम के मुताबिक ईरानी बंदरगाहों और साहिली इलाकों की नाकाबंदी आज रात 1 बजे शुरू होगी। ईरान हमेशा से आबना हुर्मुज़ का असल मुहाफ़िज़ रहा है और रहेगा। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची कहते हैं अमरीकी सदर बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। जो भी आबना हुर्मुज़ से तिजारती जहाज़ को महफूज रास्ता फराहम करे उसे मुआवजा मिलना चाहिए। 20% ज़्यादा है। ईरान मुनसिफाना रवैया इख्तियार करेगा, कम मुआवजा लेगा। ईरान का अमरीका को आबना हुर्मुज़ में मुदाखलत से रोकने का ऐलान। तर्जुमान ख़ातिमुल अंबिया हेडक्वार्टर्स कर्नल इब्राहिम जुल्फ़िकारी का कहना है अमरीका को किसी सूरत दखल अंदाजी की इजाज़त नहीं देंगे। अमरीकी मुदाखलत को ईरान के खिलाफ जंग तस्वुर किया जाएगा, जिसकी मुकम्मल जिम्मेदारी अमरीका पर आयद होगी। आपने हुर्मुज़ की जनूबी गुजरगाह में 2 ऑयल टैंकर्स पर ईरानी क्रूज मिसाइलों का हमला। इमाराती वजारत दिफा के मुताबिक ऑयल टैंकर्स ममासबा और बाहिया को 2 ईरानी क्रूज मिसाइलों से निशाना बनाया गया। टैंकर ममासबा पर हमले में भारतीय नयाद हमले का 1 रुकन हलाक। हमले में हमले के 8 अफराद जख्मी हुए। इमाराती वजारत दिफा की कौमी टैंकर्स पर हमले की शदीद मजम्मत। कहा यह हमला बैनुल-अक़वामी कानून की संगीन और खुली खिलाफ वर्जी है। रियासत इस कशीदगी का जवाब देने का मुकम्मल हक महफूज रखती है। यमन के हौसी बागियों का सऊदी अरब में अबहा एयरपोर्ट पर बैलिस्टिक मिसाइलों और ड्रोन से हमला। सऊदी अरब का कहना है ईरान की हिमायत याफ्ता हौसी मलेशिया के हमले को नाकाम बना दिया। जनूबी इलाके की तरफ दागे गए बैलिस्टिक मिसाइलों को रोक दिया। अरब इत्तेहाद के तर्जुमान मेजर जनरल तरकी अल मालिक का कहना है सऊदी फ़िज़ाई दिफाई निज़ाम जनूबी इलाके की जानिब दागे गए बैलिस्टिक मिसाइलों के खतरे से निपटेगा। खलीज ताउन काउंसिल की सऊदी अरब पर हौसियों के हमले की शदीद मसम्मत। बैनुल-अक़वामी बरादरी से सख्त कार्रवाई का मुतालबा। GCC के सेक्रेटरी जनरल ने बयान में कहा हौसी मलेशिया का ये दहशतगर्दाना हमला बैनुल-अक़वामी कवानीन की खुली खिलाफ वर्जी है। सऊदी अरब का अमन और सलामती GCC के तमाम रुकन ममालिक के मुश्तरका अमन का हिस्सा है।
پاکستان کی بھی حوثیوں کے سعودی عرب پر بیلسٹک میزائل حملوں کی شدید مذمت۔ سلامتی کونسل کے اجلاس سے خطاب میں نائب مستقل مندوب عثمان جدون کا کہنا تھا، سعودی عرب کی سلامتی خود مختاری کی مکمل حمایت کا اعادہ کرتے ہیں، تمام فریق مذاکرات، سفارتکاری اور تحمل کا راستہ اختیار کریں۔ متحدہ عرب امارات میں امریکی سفارت خانے نے 15 جولائی تک سروسز منسوخ کر دیں۔ پاسپورٹ اور دیگر ہنگامی کونسل خدمات ای میل کے ذریعے فراہم کی جائیں گی۔ امریکی سفارت خانے نے کہا مقررہ تاریخوں میں اپائنٹمنٹ رکھنے والے افراد سفارت خانہ نہ آئیں، درخواست گزاروں سے خود رابطہ کیا جائے گا۔ فیصلہ علاقائی سیکیورٹی صورتحال کے باعث کیا گیا۔ برطانوی حکومت نے پاسداران انقلاب کو دہشت گرد تنظیم قرار دے دیا۔ اسلامی موومنٹ آف کمپینینز آف دی رائٹ اور روس کی GRU والنٹیئر کور کو بھی دہشت گرد قرار دیا۔ 3 گروپوں کی معاونت یا سہولت کاری پر 14 سال تک قید کی سزا دی جا سکے گی۔ پارلیمان سے منظوری کے بعد نئے قانون اور پابندیوں کا نفاذ ہوگا۔ برطانوی وزیر داخلہ شبانہ محمود کا کہنا ہے پاسداران انقلاب کو برطانیہ کی قومی سلامتی کے لیے خطرہ قرار دیا گیا۔ پاسداران انقلاب سمیت تمام غیر ریاستی گروہوں کے خلاف کریک ڈاؤن کیا جائے گا۔ بین الاقوامی مارکیٹوں میں خام تیل کی قیمتوں میں اضافہ۔ برنٹ خام تیل 1.55% اضافے کے ساتھ $84.61 فی بیرل پر پہنچ گیا۔ ویسٹ ٹیکسز 1.77% اضافے سے $79.52 فی بیرل پر آ گیا۔ وزیر پیٹرولیم علی پرویز ملک نے کہا ابنۂ ہرمز کی دوبارہ بندش سے عالمی توانائی منڈیوں میں غیر یقینی صورتحال پیدا ہوئی۔ پاکستان میں پیٹرول کی قیمت بنگلہ دیش، سری لنکا اور ترکی سے کم ہے۔ ڈاکٹر آکاش کے قتل میں ملوث 2 ملزمان کو حیدرآباد پولیس نے گرفتار کر لیا۔ پولیس کے مطابق گرفتار ملزمان اسلم بابا گروپ کے لیے کام کرتے ہیں۔ ملزمان ماضی میں بھی جیل کاٹ چکے ہیں۔ گروپ میں ایک لڑکی بھی شامل ہے۔ کراچی 3 تلوار میں بینک کے سامنے ڈکیتی کے دوران ڈاکٹر آکاش کو قتل کیا گیا تھا۔ مقتول کے چچا ہیم چند کا کہنا ہے ایسے سڑکوں پر قابل لوگوں کو مارا جائے گا تو کون یہاں رہنا پسند کرے گا؟ ہمارا تعلق کاروباری خاندان سے ہے، ملک کے نامور صنعتکار ہیں۔ بینک کے باہر سرعام فائرنگ کر کے معصوم بھتیجے کو قتل کیا گیا۔ جناح اسپتال میں ڈیوٹی کرنے والے ڈاکٹر آکاش کی عمر 28 سال تھی اور غیر شادی شدہ تھے۔ نئی آٹو پالیسی پر IMF اور ٹیرف پالیسی بورڈ سے مذاکرات کامیاب نہ ہو سکے۔ آٹو پالیسی مزید 1 سال جاری رکھی جانے کا امکان۔ ذرائع وزارت خزانہ کا کہنا ہے گزشتہ آٹو پالیسی کو مزید 1 سال جاری رکھنے پر اتفاق کیا گیا۔ نئی آٹو پالیسی کے نظر ثانی مسودے پر IMF سے دوبارہ مذاکرات ہوں گے۔ سندھ طاس معاہدے کی خلاف ورزی سے پاکستان کی عوام کے آبی تحفظ کو سنگین خطرہ ہے۔ معاہدے کی خلاف ورزی پر بھارتی عزائم بین الاقوامی اصولوں کے منافی ہیں۔ وفاقی وزیر احسن اقبال کا اقوام متحدہ کے ہیڈ کوارٹرز میں اعلیٰ سطح سیاسی فورم سے خطاب، کہا پاکستان موسمیاتی تبدیلی اور تباہ کن سیلاب سے سب سے زیادہ متاثر ملک ہے۔ عالمی برادری بین الاقوامی مالیاتی نظام کو موجودہ عالمی حقائق سے ہم آہنگ بنائے۔ لاکھوں مسلمانوں کا نام ووٹر فہرستوں سے نکالنے پر اقوام متحدہ نے بھارتی حکومت سے وضاحت طلب کر لی۔ اقوام متحدہ کے 3 خصوصی نمائندوں نے بھارت کو باضابطہ خط لکھ دیا۔ اقوام متحدہ نے بھارت سے مذہب اور نسلی بنیاد پر حذف ووٹرز کا تفصیلی ڈیٹا مانگ لیا۔ 12 ریاستوں اور مرکز کے زیر اہتمام علاقوں میں 5 کروڑ 20 لاکھ مسلمانوں کے نام نکالے گئے۔ مسلم اور بنگالی برادری سے تعلق رکھنے والے افراد کو خصوصاً ٹارگٹ کر کے فہرستوں سے نکالا گیا۔ اقوام متحدہ کا مسلمانوں کے خلاف نسل پرستانہ رویے پر تشویش کا اظہار۔